खवारिज आज भी मौजूद है, जो आज भी खवारिज की निशानी होगी कि मुसलमानों की तकफीर करेंगे। जो भी आपको ये कहता नजर आए ना कि फलां काफिर है और वो कलमा गो हो, अहले किबला हो, खत्म नबूवत को मानने वाला हो, उसके बावजूद उसे काफिर कह रहा हो, तो आप समझ लें खारजी है। जिसमें टॉप ऑफ द लिस्ट हमारे पाकिस्तान में दो बहुत बड़े मकातबे फिक्र हैं। बड़े मैं कह रहा हूं मशहूर होने की वजह से, तादाद तो उनकी बड़ी थोड़ी कम है। नंबर 1 ये जमातुल मुस्लिमीन वाले, और नंबर 2 ये कैप्टन उस्मानी पार्टी, बरजही ग्रुप, जो सबको काफिर और मुशरिक डिक्लेयर करते हैं। तो ये आज भी खवारिज मौजूद है। हम ये नहीं कहते कि खवारिज मौजूद नहीं है, लेकिन जो है उनको कहें ना। अब बरेलवी का देवबंदी को कहना, देवबंदी का अहले हदीस को, अहले हदीस का इनको, शिया का इनको, इनका शिया को, ये तो गलत बात है। तो ये मेरे भाइयों तस्वीर का एक रुख था। अब जरा तस्वीर का दूसरा रुख भी देखें जो ये लोग छुपाते हैं कि एक तरफ तो ये सहाबा की तकफीर कर रहे हैं और सहाबा सामने मौजूद हैं। मौला अली अलैहिस्सलाम ने एज ए लास्ट रिजॉर्ट उनके साथ क़िताल भी किया जब उन्होंने मुसलमानों को कत्ल करना शुरू किया। लेकिन आप अहले सुन्नत अहले तशय्युअ दोनों की तारीख की किताबें उठा के देखें, मौला अली ने उनके जनाजे भी खुद पढ़ाए उन खवारिज के जो मौला अली को काफिर कहते थे। आज कहते हैं जी फलां सहाबा को काफिर कहते हैं, इनको कत्ल कर दो। तो मैं ये पूछता हूं कि जो मौला अली अलैहिस्सलाम को मुंह पर काफिर कहते थे, उनको तो मौला अली ने काफिर नहीं कहा और कहा हमारे भाई थे, भगोड़े हो गए। उनके जनाजे पढ़ाए, उनकी औरतों को लौंडिया नहीं बनाया, और किताल भी आखिरी रिजॉर्ट के तौर पर किया जब उन्होंने मुसलमानों को कत्ल किया। वरना मौला अली ने कह दिया था कि तुम मेरी सल्तनत में रहो, जिस तरह बाकी मुसलमानों को बैतुल माल से हिस्सा मिलता है तुम्हें भी मिलेगा। लेकिन जब उन्होंने मुसलमानों को कत्ल करना शुरू किया तो एज ए लास्ट रिजॉर्ट मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलैहिस्सलाम ने तलवार उठाई। और इसकी बिशारतें इसमें मौजूद हैं रिसर्च पेपर के अंदर कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि कुरान हकीम को मनवाने के लिए जिस तरह मुझे काफिरों के खिलाफ किताल करना पड़ा है, मेरे सहाबा में एक खुशनसीब वो भी है जिसे मुसलमानों के खिलाफ किताल करना पड़ेगा कुरान को मनवाने के लिए। अबू बकर और उमर भी मौजूद थे। उन्होंने पूछा या रसूलल्लाह हम हैं? आपने फरमाया नहीं, बल्कि वो शख्स जो मेरी जूतियां गांठ रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जूतियां उस वक्त सैयदना अली गांठ रहे थे। सहाबा दौड़े मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलैहिस्सलाम की तरफ और कहा कि आपके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी बड़ी प्रेडिक्शन फरमाई है। तो मौला अली मुस्कुरा पड़े, जिससे सहाबा कहते हैं हम समझ गए कि आपको पता था ये कि मैंने ऑन द बिहाफ ऑफ प्रॉफिट उन लोगों के खिलाफ किताल करना है। और ये हदीस अल्हम्दुलिल्लाह सही सनद के साथ मुस्नद इमाम अहमद में जिल्द 3 सफ़ा 82 पर 11790 है, और इसी तरीके से सुनन निसाई अल कुबरा में 8457 नंबर है, सही सनद के साथ अल्हम्दुलिल्लाह ये हदीस मौजूद है। ये करबला वाले मेरे रिसर्च पेपर में मैंने डाली हुई है। तो ये दूसरा मैं आपको कंट्रास्ट बता रहा हूं। इसी तरीके से इसी रिसर्च पेपर में मैंने वो रवायत डाली है 24 नंबर पर कि अल मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 37,942 नंबर असर है कि मौला अली अलैहिस्सलाम से खुद पूछा गया कि बताइए कि ये खवारिज जो है क्या ये मुशरिक है जो आपको मुशरिक और काफिर कहते हैं? आपने फरमाया ये मुशरिक नहीं है, ये शिर्क से ही तो भागे हैं। ये इसलिए मुझसे दूर हुए कि इन्हें ये गुमान हुआ कि मैं गलत हूं, मैं शिर्क में मुब्तला हो चुका हूं। इन्होंने अपने गुमान में ये समझा ये शिर्क से भागने के लिए इन्होंने किया, मुशरिक नहीं है। फिर पूछा गया क्या मुनाफिक है? तो सैयदना अली ने कहा ये तो इतनी लंबी लंबी नमाजें पढ़ते हैं, कुरान तो कहता है मुनाफिक तो बड़ा थोड़ा अल्लाह का जिक्र करते हैं, ये मुनाफिक भी नहीं है। अंदाजा करें आप, ये आप देखें पॉजिटिव, जिसको कहते हैं ना पॉजिटिव अप्रोच, हुस्ने ज़न का हमारे भाई थे भगोड़े हो गए। मैं यही कहता हूं कि ये आज भी जब किसी के साथ इख्तलाफ हो तो आप ज्यादा ज्यादा ये कह दिया करें कि हमारे भाई थे भगोड़े हो गए, बजाय कि आप कुफ्र और शिर्क के फतवे लगाना शुरू कर दें। ये सैयदना अली आप देखें क्या पॉजिटिव उनकी अप्रोच थी। तो ये नहीं वो बताते हैं कि भाई खवारिज के बारे में, खवारिज वो कहते हैं और कत्ल करो, ये नहीं बताते खवारिज के बारे में सैयदना अली का एटीट्यूड क्या था। अच्छा, इसी तरीके से इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जो कॉल पेश करते हैं सही बुखारी 6930 नंबर हदीस की हेडिंग से कि इब्न उमर कहते थे जी खवारिज बदतरीन मखलूक है कि ये काफिरों के बारे में जो आयात नाजिल हुई मुसलमानों पर चिस्मा करते हैं। लेकिन इस तस्वीर का एक दूसरा रुख भी मौजूद है। वो इंडिया में एक वो झूठा इंसान आजकल इन्होंने उठाया बरेलवियों ने, फारूक रिजवी, वो रवायतें अजीब व गरीब इकट्ठी कर करके तो बयान कर रहा होता है। ये फारूक रिजवी को भी मैं ये इल्मी तौर पर जवाब दे रहा हूं, एंटी वैनम, कि मेरे भाई इसको भी पढ़, ये भी चीजें मौजूद हैं कि इब्न उमर का अगर वो कॉल है ना खवारिज के बारे में तो ये भी मौजूद है, जो मैंने अपने इस रिसर्च पेपर में वाकया करबला का हकीकी पस मंजर 72 सहीहुल इस्नाद हदीस की रोशनी में 24 नंबर पे डाला है। और सुनन कुबरा अल बहकी में, सुनन कुबरा अल बहकी में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 5088 नंबर है कि इब्न उमर खवारिज को सलाम भी किया करते थे, हालांकि वो उस वक्त मुसलमानों को कत्ल कर रहे थे।
اور ابن عمر فرمایا کرتے تھے کہ جب تک خوارج کی مسجدوں سے حی علی الصلاح حی علی الفلاح کی آوازیں آئیں گی، ہم ان اذانوں کا جواب بھی دیں گے، ان کے پیچھے نمازیں بھی پڑھیں گے، ان کے سلام کا بھی جواب دیں گے، لیکن جب ہمیں یہ کہیں گے کہ ہم اپنے مسلمان بھائیوں کو قتل کریں، پھر ہم ان کا ساتھ نہیں دیں گے۔ یہ ابن عمر خوارج کو بدترین مخلوق سمجھتے تھے، تو ابن عمر تو خوارج کے پیچھے نماز بھی پڑھتے تھے۔ کیا یہ بریلوی مکتبہ فکر کے لوگ، خصوصاً یہ فاروق رضوی جو پارٹی ہے، یہ تو لیکچر ریکارڈ کروا رہا ہوتا ہے کہ امام کعبہ کے پیچھے نماز نہیں ہوتی ہے، اور ابن عمر خوارج کے تو یہ تو خارجی ہیں۔ تو میں پوچھتا ہوں کہ ابن عمر تو خوارج کے پیچھے نماز بھی پڑھتے تھے، آپ ابن عمر کو نہیں مانو گے؟ اگر تم خوارج ہی سمجھتے ہو اہل حدیث کو، تو نمازیں تو ان کے پیچھے پڑھو، ان کے سلام کا جواب تو دو۔ اور پھر جعلی روایتیں بیان کرتا ہے، کہتا ہے جی، اور حوالہ تو پیش نہیں کرتے نا، سامنے بھی سارے وہ بٹ قسم کے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، ان کو بھی سمجھ نہیں آتی کہ ان سے پوچھیں کہ بھئی یہ کہاں سے بات بیان کر رہے ہو۔ کہتا ہے جی مولا علی علیہ السلام کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ علی ایک زمانہ آئے گا کہ جو ہے وہ اس طریقے سے مسلمانوں کے خلیفہ کو محصور کر دیا جائے گا، تم اس وقت ان کے پیچھے نمازیں نہ پڑھنا بلکہ تم گھر میں نماز پڑھنا۔ وہ کیڑی کتاب لکھی ہے حدیث؟ میں تمہیں دسنا کیڑی کتاب لکھی ہے، بخاری شریف سے میں بتاتا ہوں کہ اس کی بالکل مخالفت میں حدیث لکھی ہوئی ہے جو تو اپنی پبلک کو دھوکہ دے رہا ہے۔ صحیح بخاری میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 694 نمبر روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ امام تمہیں نمازیں پڑھاتے ہیں، اگر وہ صحیح نماز پڑھائیں گے تمہیں تمہارا ثواب پورا ملے گا اور ان کو بھی ملے گا، اور اگر وہ تمہیں غلط نمازیں پڑھائیں گے تو تمہیں ثواب پورا مل جائے گا، ان اماموں کی غلطیوں کا وبال انہی پر ہوگا۔ یہ اکثر مجھے لوگ پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ جی بریلوی اور دیوبندی امام رفع الیدین نہیں کرتے تو غلط نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو ان کے پیچھے ہم نماز پڑھ لیا کریں۔ بھئی بیسک نماز کی سٹرکچر تو سب کی ایک ہی ہے، قیام کے بعد رکوع کے بعد کھڑا ہونا، ہر رکعت میں 2 سجدے، 2 سجدوں کے درمیان بیٹھنا، 2 رکعتوں کے بعد تشہد کرنا اور 4 کے بعد سلام پھیر دینا، یہ بیسک سٹرکچر تو سب کی سیم ہے۔ باقی رفع الیدین والا ایشو ہے، تو اگر امام رفع الیدین نہیں کرتا آپ ضرور سنت کے مطابق رفع الیدین کریں، آپ کی نماز ہو جائے گی، امام کی غلطی کا وبال اسی پر ہوگا۔ اسی طریقے سے فاتحہ خلف الامام کے لیے اگر کوئی امام وقفہ نہیں دیتا قرات کرنے کے بعد رکوع سے پہلے کہ مقتدی بھی قرآن پڑھ لیں سورۃ الفاتحہ، تو اس کی غلطی کا وبال اس پہ ہے۔ آپ نے سورۃ الفاتحہ پڑھنا ہے کیونکہ اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ مسئلہ نمبر 84 میرا سن لیجیے اہل سنت پاک .com پہ۔ تو یہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں روایت وہ والی بیان نہیں کریں گے، وہ خوارج کے پیچھے نمازیں پڑھتے تھے، ان کو سلام کرتے تھے، اور صحیح بخاری کی 694 نمبر حدیث اور اگلی 695 نمبر حدیث، میں کہتا ہوں یہ دونوں کڑوی گولیاں ہیں ان مولویوں کے لیے، اور یہ ساروں کے لیے، بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث، شیعہ، جو سب اس قسم کے فتوے دیتے ہیں نا کہ ایک دوسرے کے پیچھے نماز نہیں ہوتی ہے، ان کے لیے یہ کڑوی گولیاں ہیں۔ 695 نمبر حدیث جو صحیح بخاری میں ہے، اس کے اوپر تو امام بخاری نے باب باندھ دیا ہے کہ باغی اور بدعتی کے پیچھے نماز پڑھنے کا حکم ہے خلیفۃ المسلمین سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وعلیہ السلام کی طرف سے کہ باغیوں اور بدعتیوں کے پیچھے نماز پڑھو۔ امام بخاری نے باب باندھا، اور پہلے تعلیقاً روایت حسن بصری کا قول لے کر آئے تابعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام، المتوفى 110 ہجری، کہ حسن بصری کہتے ہیں جو بخاری اور مسلم کے راوی ہیں کہ بدعتی امام کے پیچھے نماز پڑھ لے اس کی بدعت کا وبال اسی پر ہوگا۔ اور پھر نیچے روایت لے کر آئے امام بخاری 695 نمبر صحیح بخاری میں، جو مولویوں کے گلے سے نیچے نہیں اترتی، کہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب باغیوں نے محصور کر لیا، مسجد میں آنے پر پابندی لگا دی ان کے دور خلافت میں، لوگ حاضر ہوئے، کہا اے امیر المومنین ہمارے امام تو آپ ہیں، اور یہ فتنوں کا امام، بدعتی امام مسجد پر قابض ہے اور نمازیں پڑھاتا ہے، ہمیں اندیشہ ہے کہ ہم کہیں گناہ گار نہ ہو جائے ان کے پیچھے نماز پڑھ کے۔ تو سیدنا عثمان نے یہ نہیں کہا اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد لادہ بنا لو، حالانکہ سب سے بڑی چیز ان کی سٹیک پہ لگی ہوئی تھی خلافت۔ سیدنا عثمان نے کہا کہ نماز ہی تو مسلمانوں میں ایک نیکی کا کام ہے، تم انہی کے پیچھے نمازیں پڑھا کرو، جب تک یہ نیکی کا کام کرے ان کا ساتھ دو، جب برائی کرے ان سے الگ ہو جاؤ، نمازیں ان کے پیچھے ہی پڑھو۔ اس سے بڑی کون سی بدعت ہوگی؟ وہ کہتے ہیں جی کوئی چھوٹی بدعت ہوتی ہے، کوئی بڑی بدعت، بھئی سب سے بڑی بدعت خلیفۃ المسلمین کے خلاف خروج کرنا ہے۔ یہ جو آپ حدیث پڑھتے ہیں نا کہ کل بدعۃ ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار، اس کو آپ ذرا پورا پڑھیں ابو داؤد، ترمذی، ابن ماجہ سے، کہ میرے بعد تم بہت اختلاف دیکھو گے، علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، اس وقت میری سنت اور میرے خلفاء راشدین کی سنت کو لازم پکڑ لینا، اور دین میں نئی نئی بدعتوں سے بچنا، ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی دوزخ میں لے جانے والی ہے۔
पर्टिकुलरली खुलफाए राशिदीन के खिलाफ खुरूज को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिदअत कहा है। और वो 5 हैं खुलफाए राशिदीन, अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, हसन इब्न अली रदियल्लाहु अन्हुम अजमईन व अलैहिस्सलाम। मैंने इसमें बताया वो 30 साल तक खिलाफत है। तो सैयदना उस्मान के खिलाफ जो खड़े हुए वो तो बिदअत कुबरा करने वाले लोग थे। और ये तो झूठा प्रोपेगेंडा भी किया जी वो यहूदी पार्टी थी, कोई अब्दुल्ला इब्न सबा पार्टी थी। अब्दुल्ला इब्न सबा पार्टी थी तो चले, अगर फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट आपका झूठ मान लें तो फिर तो यहूदियों के पीछे नमाज पढ़ने का सैयदना उस्मान ने कह दिया। चलो हाँ, वोट फकीलाब कीजिए, यहूदी सुनो, मुसलमान थे, तावील की गलती लगी हुई थी उनको। उनके सरगना मोहम्मद बिन अबी बकर सैयदना अबू बकर के बेटे थे। बाद में खैर वो पीछे हट गए, वो एक्सट्रीम तक नहीं गए, शहादत में वो शामिल नहीं है, मुसलमान थे। मसला नंबर 116-20 सुन लीजिए मेरा, कि सैयदना उस्मान की शहादत की असल वजह क्या थी। बस उनकी कुछ पॉलिसीज ऐसी थी जिनकी वजह से सहाबा को उनसे इख्तलाफ हो गया था, और वो इख्तलाफ फिर एक खास दर्जे को तजावुज कर गया, हत्ता कि सैयदना उस्मान रदियल्लाहु ताला अन्हु व अलैहिस्सलाम को मजलूमन शहीद कर दिया गया। तो ये एक तल्ख दास्तान है। तो मैं बता रहा हूं कि सैयदना उस्मान की लाइफ स्टेक पे लगी हुई थी, फिर भी वो कह रहे हैं नमाजें इनके पीछे पढ़ो, और ये कहते हैं इमाम काबा के पीछे नमाज ना पढ़ो, फलां के पीछे नमाज ना पढ़ो, फलां के पीछे। ये फारूक रिजवी साहब को मैं बता रहा हूं कि मेरे भाई ये रवायतें बुखारी से पढ़ के सुनाओ, और जो तू जाली रवायतें भाई बयान कर रहा है ना कि जी मौला अली को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि घर में ही नमाज पढ़ना, वो केड़ी किताब ही लिखी पाई, कट बार सुन सुना के सुन्नी टुन्नी, सुन्नी असियां बुकिश मुसलमान किताबों सुन्नत के दलाइल पेश करते हैं, टुन किया हुआ अपनी पब्लिक को, कोई रेफरेंस पेश नहीं करते हैं। तो मैं कहता हूं सुन्नी बनो, टुन्नी ना बनो। ये टुन्नी है, सुन सुना के सुन्नी, सुन्नी सही सुन्नी बनो, किताबों सुन्नत के मनहज के मुताबिक चलो।